अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग एंड वेलकम टू प्रोग्राम बिला तकल्लुफ। व्यूअर्स, हमेशा से जब मैं फीडबैक की बात करती थी तो मेरे पास फेसबुक पर जो फ्रेंड्स ऑनलाइन होते हैं या मैसेज पर होते हैं या एमएसएन पर होते हैं या लिंक्डइन वेबसाइट्स पर होती हैं, वो हमेशा एक रिक्वेस्ट करते थे कि आप अपने प्रोग्राम में पॉलिटिशियंस हैं, एजुकेशनिस्ट हैं, डॉक्टर्स हैं, साइंटिस्ट हैं, सबको प्रमोट कर रही हैं, लेकिन कभी भी आप यूथ को प्रमोट क्यों नहीं कर रहे हैं, क्या वजह है? अच्छा, वो रिक्वेस्ट अब आहिस्ता आहिस्ता कंप्लेन की सूरत में इख्तियार कर गया और बाकायदा कंप्लेन की गई और बड़े हार्श वर्ड्स में की जाती थी कि व्हाई डोंट यू प्रमोट एंड गिव प्रोजेक्ट टू योर यूथ, क्योंकि उनको एक प्लेटफॉर्म चाहिए होता है। तो उनकी इस शिकायत को सामने रख के, मद्देनजर रख कर आज का प्रोग्राम हम कर रहे हैं दो ऐसे जबरदस्त नौजवानों पर जिन्होंने, अगर हम आईटी की दुनिया देखें या टेक्नोलॉजी की दुनिया देखें तो आज कंप्यूटर, कहा जाता था कि एक कंप्यूटर एक बॉक्स होता था, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होता था जो आपके रूम में होता था, लेकिन माशाल्लाह अब टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो गई है कि वही नेट, वही एक कंप्यूटर आपके हाथ में होता है, आपके सेल फोन के जरिए होता है, एंड यू पीपल कीप ऑन क्लिकिंग एंड एक्सप्लोरिंग द होल वर्ल्ड इन योर हैंड। मसला ये है कि अब हमें एक यूज तो करना आ गया, लेकिन इसका मिस यूजेस जो हो रहा है वो क्या है? वायरसेस की बात होती है, हैकिंग की बात होती है, लेकिन हमें इतनी डिटेल या इतनी नो हाउ नहीं होती कि हमें खुद नहीं पता होता कि कब हम उसका शिकार हो जाते हैं। ये तमाम बातें आज हमारे साथ होंगी और वादा था कि अपने उन तमाम लोगों से जो मुझे रिक्वेस्ट करते थे या कंप्लेंट्स करते थे, उनसे मैंने कहा था कि हम बहुत जल्द ऐसे दो जबरदस्त नौजवानों को आपके सामने लेकर आएंगे जिनकी खुश नसीबी है, या मैं ये कहूंगी कि उनकी मेहनत थी कि उन दोनों के नाम के आगे द वेरी फर्स्ट पाकिस्तानी लगा है। और मेरी ये दो मेहमान द वेरी फर्स्ट पाकिस्तानी एंटी वायरस डेवलपर्स एंड कंप्यूटर प्रोग्रामर है। नाम है उनके हाफिज उस्मान, और उनके साथ जो उनके को पार्टनर हैं सैयद इमरान अली हैं। अभी जब ये स्टूडियो में आए और इनसे जब मेरी मुलाकात हुई तो माशाल्लाह इनके पास वो नॉलेज है और माशाल्लाह इनके पास वो एक्सपोजर है दुनिया का जिसका जानना मेरे और आपके लिए बहुत ज़रूरी है। लेकिन क्या करें, मजबूरी है कि हमारे दरमियान आ गया है एक शॉर्ट ब्रेक और हम आपसे मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। जी जनाब, हम आगे हैं वापस। प्रोग्राम है बिला तकल्लुफ और आज का प्रोग्राम है दो जबरदस्त नौजवानों के नाम। हाफिज उस्मान हमारे साथ मौजूद है, सैयद अली इमरान हमारे साथ मौजूद है। क्रेडिट इनका ये है कि द एवर फर्स्ट पाकिस्तानी एंटी वायरस डेवलपर्स एंड कंप्यूटर प्रोग्रामर हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, एंटी वायरस, जब हम इंसानों के वायरस की बात करते हैं तो हमारे पास एंटीबायोटिक्स होती हैं। आजकल है टेक्नोलॉजी का दौर और कंप्यूटर जहाँ है तो वहाँ एंटी वायरस है, लेकिन ये क्या हुआ कि इतनी देर के बाद दो ऐसे नौजवान सामने आए और जब दुनिया टेक्नोलॉजी में इतनी आगे बढ़ गई। सबसे पहले तो मैं आपका और पूरे पाकिस्तान के लोगों का थैंक यू कहना चाहूँगा जिन्होंने हमारी एफर्ट्स को अप्रिशिएट किया और हमें इतना मोरली सपोर्ट किया। देखें, कहीं ना कहीं तो हमें स्टार्ट लेना होता है किसी भी चीज़ के हवाले से, तो हमने यही सोच के स्टार्ट किया था कि हम स्टार्ट लेंगे और जब तक आप कोई प्रोडक्ट लेकर नहीं आएंगे ना पाकिस्तान में तो कोई इस तरफ आएगा नहीं, क्योंकि अब तक पाकिस्तान के अंदर प्रोडक्ट्स वगैरह नहीं बनी, मतलब प्रोडक्ट्स पाकिस्तान के नेम से रजिस्टर्ड नहीं होती, वो बाहर के नेम से रजिस्टर्ड होती हैं और हम उनको इंपोर्ट कर रहे होते हैं। और एक्सपोर्ट करने से होता ये है कि आप पाकिस्तान के अंदर ज़र मुबादला लेकर आ सकते हैं, जब आप इंपोर्ट करेंगे तो ऑब्वियसली पाकिस्तान का पैसा बाहर जाता है, टैलेंट भी बाहर जा रहा है। टैलेंट भी बाहर जाता है। तो ये इसलिए ज़रूरी है कि आप पाकिस्तान के लिए करें और उसके लिए ज़रूरी है कि आप ऐसे यूनिक चीजें लेकर आएं, इनोवेशन अपने काम के अंदर लेकर आएं जिससे मुल्क का भी नाम रोशन और आपका भी। अच्छा उस्मान और अली, मेरा आपसे सवाल ये है कि अगर मैं करूं, मैं एक नॉर्मल कंप्यूटर यूजर हूं, मुझे इतना नहीं पता, हाँ मुझे ये पता है कि अरे मेरी आईडी हैक हो गई, अरे समथिंग समवेयर इज गोइंग रॉन्ग ना विद कंप्यूटर या विद सेल फोन या जो भी है, तो ये क्या वजह है कि हम चीज तो इस्तेमाल कर रहे होते हैं लेकिन डिटेल में हमें नहीं पता। तो ये दो जीनियस जो आज हमारे साथ मौजूद हैं, मैं चाहती हूँ आप हमारे व्यूअर्स के हर उस छोटी से छोटी और बड़ी से बड़े क्राइम की आज हमें नो हाउ दें कि जो हम नहीं जानते। देखें, सबसे पहले तो मैं ये बताता हूँ कि जो वायरस कंप्यूटर में कुछ ऐसे होते हैं कि जो इंस्टेंट सामने आ जाते हैं, यानी कि आपकी विंडोज़ हैंग होने लगेगी, सही है, तो वो आप क्या करना, सिर्फ उसमें आपने सिर्फ विंडो फॉर्मेट करनी है और दोबारा अपनी विंडो, लेकिन कुछ ऐसे सीरियस और इतने खतरनाक होते हैं कि सालों तक कंप्यूटर के अंदर मौजूद रहते हैं और नहीं पता होता, वो स्पाईवेयर्स कहलाते हैं।
क्या और कहलाते हैं? स्पाईवेयर्स। स्पाईवेयर्स पर बात करते हैं, लेकिन सॉरी मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ क्योंकि व्यूअर्स वक्त हुआ है एक ब्रेक का और आपसे मिलते हैं इस ब्रेक के बाद। जी जनाब, हम आगे हैं वापस और हमारे साथ मौजूद हैं दो ज़बरदस्त नौजवान, बल्कि ये तो दो हैं लेकिन माशाल्लाह यूथ में हमारा इतना पोटेंशियल है, सिर्फ उन्हें एक्सप्लोर करने की या उन्हें बैक करने की देर है। तो ये पाकिस्तान टेक्नोलॉजी वर्ल्ड में भी कहाँ से कहाँ पहुँच जाए, क्योंकि जब उस्मान से बात हुई, जब अली से बात हुई, इन्होंने ये कहा कि हमारे यहाँ जो टेक्नोलॉजी जो हम खुद डेवलप कर रहे हैं, हम बाहर के ममालिक को वो दे देते हैं और वो अपना नाम रजिस्टर करके उसको मैन्युफैक्चर कर रहे हैं। होना ये चाहिए कि हम अपने मुल्क की अपने प्रोडक्ट को मेड इन पाकिस्तान के नाम से बाहर ममालिक को इंट्रोड्यूस करें। सही? बिल्कुल ठीक बट है। अनफॉर्चुनेटली ये हो नहीं रहा। क्योंकि अगर आप अपने नेम से डेवलप करते हैं एक चीज को, तो आप उसको एक्सपोर्ट कर रहे होंगे, ठीक है, आपके मुल्क में पैसा आता है और आपको भी फायदा होगा, मुल्क को भी उस्मान और फायदा अली, होगा। आप इस बात से एग्री करेंगे कि आजकल जो पूरी दुनिया जिस वॉर का शिकार है वो है टेक्नोलॉजी वॉर। अच्छा, ब्रेक में जाने से पहले आप मुझे वायरस का और वो हैकिंग का सारा बता देखिए, रहे थे, मैं चाहूंगी कि हमारे बिल्कुल, व्यूअर्स के बिल्कुल, साथ शेयर मैं करें। ये कहना चाह रहा था कि देखिए सबसे इम्पोर्टेंट है कि जो रिसर्च वर्क होता है उसमें सबसे ज़्यादा ज़रा मुबादला लगता है किसी भी मुल्क का। तो एक मुल्क चाहता है कि दूसरे मुल्क की तमाम रिसर्च को उठा लिया जाए। वो क्या करते हैं कि वो अपने देखें 3D गेम्स जो बनते हैं इस वक्त मार्केट में कितने महंगे होते हैं। अगर एक प्राइवेट कंपनी कोई एनिमेशन बनाती है तो वो 1 लाख से 10 लाख का खर्चा आता है सिर्फ एनिमेशन होती है, लेकिन गेम में तो हैवी ग्राफिक्स होती है, सो चलाने वाले इतने हैवी ग्राफिक्स कार्ड होते हैं। वो क्या करती है, उस मुल्क में वो गेम फ्लोट करती है, उसमें एक हमेशा क्रैक होता है, तो जब तक वो आप क्रैक नहीं चलाएंगे तो वो गेम नहीं चलेगा। और अगर मैं गलत नहीं हूँ तो एनिमेशन मूवी में भी पाकिस्तान को अवार्ड मिला है जी वर्ल्ड जी में। जी, जब अब आप आप एक चीज ये देखें ना कि हम ये कहते हैं कि हम हैक हो जाते हैं, आईडीज हैक हो जाती हैं, चीजें हो जाती हैं। अच्छा, मैं अगर अपनी बात करूँ एक नॉर्मल यूजर की, तो मुझे पता है कि फेसबुक में मेरी आईडी हैक हो गई। अच्छा, और वो फुटेजेस आ रहे हैं जो मैं मैं ये ड्यूरिंग ब्रेक, समझता हूँ कि- मुझे ये बताइए हैकर्स को मिलता क्या है अजियत देने के देखिए, अलावा? पहले तो मैं ये है? कहूंगा कि जिसकी आईडी हैक होती है उसको शौक होता है अपनी आईडी हैक कराने का। ये इसलिए अच्छा? कह रहा हूं, मैं एंड यूजर्स की बात कर रहा हूं, इस वक्त मैं ग्लोबल उस तरह की बात नहीं कर रहा हूं कि नहीं, ग्लोबल पर भी बताइएगा। ग्लोबल पे भी बताऊंगा, लेकिन मैं इस वक्त जो अभी बात बताने वाला हूं वो रीजन ये होता है कि आप हैकिंग से बचने के लिए एंटीवायरस सिक्योरिटीज अपने सिस्टम में इंस्टॉल करते हैं, ठीक है, और फिर उसके बाद आप उसको क्रैक करते हैं और फिर फखर करते हैं कि हमारा एंटीवायरस जो है वो एक्टिवेटेड हो गया 1 साल के लिए, 2 साल के लिए। तो पहली तो आप बात अपने आप से ये पूछें कि जिसको आप सिक्योरिटी के लिए हायर कर रहे हैं उसी की सिक्योरिटी को आपने ब्रेक कर दिया है, तो वो आपको क्या सिक्योरिटी देगी? तो ये चीज हमें नहीं पता ना, इसलिए हम ये लोग नहीं कर रहे हैं। पता, तो ये सारी ये research- देखिए ना, क्रैक करना इज नॉट अ बिग डील, ठीक है, आपने क्रैक कर लिया किसी भी चीज को, लेकिन क्रैक करने के बाद उसके आफ्टर इफेक्ट्स के लिए मसला ये होता है कि उसमें क्रैक इसलिए हो रही है चीज कि उसमें लूप होल्स मौजूद हैं, यानी कि उसके अंदर ऐसे फ्लॉज मौजूद हैं कि वो चीज हैक हुई है आपका, यानी कि एंटीवायरस अगर एक्टिवेटेड हो गया एक क्रैक से, इसका मतलब ये कि उसके अंदर फ्लॉ मौजूद है। लेकिन जैसे क्लासरूम होते हैं उसमें कुछ शरीर बच्चे होते हैं, तो मेरी नजर में ये कंप्यूटर के जो वायरसेस होते हैं ये कुछ शरीर लोग हैं जो ये हैकर्स को मिलता क्या है, मुझे ये बताएं। पर्सनल इंफॉर्मेशन चोरी करते हैं। अभी आप ये कह रही थी कि हमारी रिसर्च वगैरह चोरी हो जाती है, इमरान भाई ने भी बात की है, लेकिन इसका सबसे बड़ा फायदा जो है वो हैकर्स को इसलिए होता है कि आप सोशल मीडिया की बहुत बात होती है, मैं सोशल मीडिया के हवाले से बताता हूँ। सोशल मीडिया में पाकिस्तान के लोगों का तो दिमाग बहुत बहुत आगे, ठीक है, हर चीज के हवाले से पाकिस्तान के लोगों की रिसर्च बहुत स्ट्रांग है, पाकिस्तान के पास इंजीनियर्स मौजूद हैं, डेवलपर्स मौजूद हैं, लेकिन इन पाकिस्तान सब को की- क्या मिल रहा है? पाकिस्तान को देखें मिल रहा है इसलिए नहीं है क्योंकि हमारे लोग बिजी हैं आउटसोर्स करने में। अगर हमारे लोग प्रोडक्ट्स बनाना शुरू कर दें तो पाकिस्तान को इससे बहुत फायदा होगा। और ये जो पर्सनल इंफॉर्मेशन की मैं बात कर रहा हूँ ना कि पर्सनल इंफॉर्मेशन चोरी कर लेते हैं, उसका क्या फायदा है हैकर्स को? सबसे बड़ा फायदा इन हैकर्स को ये होता है कि आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन में आपका नेम, ठीक है, आपका ईमेल एड्रेस और आपका पासवर्ड आ सकता है, जो कि एक कुकीज जो आपके सिस्टम के अंदर मौजूद होती हैं वो उनको रिट्रीव कर सकते हैं। बाज़ औक़ात सेशन इतने कमजोर होते हैं कि सेशन से भी आपके पासवर्ड पुल किए जा सकते हैं। अच्छा। इसके अलावा आपका जो ये इसमें जो फेसबुक और सोशल मीडिया के हवाले से अगर हम बात करें तो आपके लाइक्स एंड डिसलाइक्स ये भी रिट्रीव हो जाते हैं। जब ये रिट्रीव हो गए तो आपको ये पता चल गया कि पूरे मुल्क के जो लोग हैं वो चाहते क्या हैं, यानी कि पूरे मुल्क के लाइक्स क्या हैं, यानी कि आप और मैं किन चीजों को या पसंद आप कर रहे मुझे हैं। बाहर दुनिया क्या बता रहे हैं जी, कि बोलो यस, exactly. मुल्क के लाइक्स एंड डिसलाइक्स और इन्फॉर्मेशन अगर चाहिए मासेस के लेवल पे। एग्जैक्टली, जब आपने वो, लाखों अच्छा। करोड़ों लोग जो आपके साइन अप हुए हैं सोशल मीडिया पे, अगर आपने उनकी इन्फॉर्मेशन ये ले ली कि इनकी ये लाइक्स क्या हैं, ये किन चीजों के लाइक करते हैं और उनकी प्रोडक्ट्स फिर बाहर से बनती हैं और वो पाकिस्तान में फेंक दी जाती हैं, आप उनको परचेज कर लेते हैं। तो आप मुझे बताएं कि पाकिस्तान का तो कई गुना ज्यादा इसमें लॉस होता है। बल्कि इसमें यह भी है कि अगर कुछ सेलिब्रिटीज हैं, मिसाल के तौर पे कोई आपके कराची के कोई सैयद मुस्तफा कमाल साहब हैं, वो भी उसको साइन अप हैं और उनका कोई आईडी पासवर्ड या कोई मोबाइल नंबर भी हैक कर लेता है, वहां से सोशल मीडिया से कोई हैक कर लेता है और वो कहे कि जी मैं इसको सेल करना चाहता हूं,
تو obviously وہ ہزاروں لوگ اس چیز کو پرچیز کر لیں گے, تو آپ کی پرسنل انفارمیشن سیل بھی کی جاتی ہے. تو اب یہ پرسنل انفارمیشنز کو کس طرح ہم لوگ اس چیز سے بچ سکتے ہیں, ایک نارمل یوزر؟ دیکھیں ایک نارمل یوزر کو بچنے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ ہر چیز کے پیچھے نہ بھاگیں. کوئی بھی چیز آتی ہے کلک کرنا لازمی ہے. سوشل میڈیا کے اوپر سب سے بڑی پرابلم لوگوں کی یہ ہے, جو چیز شیئر ہو گئی اس کو دیکھیں گے, کچھ بھی یہ نہیں دیکھیں گے کہ یہ چیز اتھینٹک ہے یا نہیں. یہ تو آپ نے سوشل میڈیا کی بات کر دی, ایک نارمل یوز میں بتائیے یہ جو بڑے بڑے لیول پہ جو ہیک ہو رہے ہیں, جیسے پینٹاگون اسکیم آیا, اس کے بعد CIA اسکیم آیا, تو کیا یہ پاسبل ہے کہ کسی بھی ملک کے کوئی بھی انٹیلیجنس کے یا وہ اس انفارمیشن کو بھی ہیک کیا جاتا ہے, اور یہ تو پھر ایک مافیا ہوا, ایک گلوبل نیٹ ورک ہوا. کیا آپ کسی کنٹری کے سیکریٹس کو اس کو بھی آپ ہیک کر سکتے ہو؟ دیکھیں اور یہ پاسبل ہے یا پھر یہ افواہیں ہوتی ہیں کہ بالکل یہ پاسبل ہے؟ یہ پاسبل ہے, لیکن میں جب علی کی طرف آتی ہوں تو بریک آ جاتی ہے. اس وقت بعد بریک کا, لیکن بریک کے آنے کے بعد علی اس سوال کا ضرور جواب دیں گے. آپ سے ملتے ہیں اس بریک کے بعد. جی جناب, ہم آگے ہیں واپس, اور آج ہم بات کر رہے ہیں کمپیوٹر کو لے کر, ٹیکنالوجی کو لے کر, وائرسز کو لے کر, ہیکنگ کو لے کر. اور میرے دونوں مہمانوں نے سوشل میڈیا کی بات کی تو یہ بڑا آسان لگتا ہے کہ ہم نے IDs ہیک کر لیے, بڑے خوش ہوتے ہیں کسی کو اذیت دینے میں, تنگ کرنے میں. لیکن گلوبل پوائنٹ آف ویو سے اتنے بڑے بڑے اسکیمز ہو رہے ہیں. جیسے عمران سے میں نے پوچھا تھا, علی سے میں نے پوچھا تھا بریک میں جانے سے پہلے کہ یہ جو پینٹاگون اسکیم ہے یا CIA اسکیم ہے, یہ ایگزامپلس ہیں کہ اتنے سینسٹیو انفارمیشنز بھی ہیک ہو رہی ہیں. تو وہ جو ہیکرز ہوگا وہ تو باقاعدہ ایک نیٹ ورک ہوگا, گلوبل پوائنٹ آف ویو سے ایک مافیا ہوگا. تو انہیں امریکہ نہیں پکڑ پا رہا. اس میں دیکھیں جو اینٹی وائرس ان کے سسٹم میں انسٹال ہوتے ہیں, دیکھیں اینٹی وائرس ان کو بھی انسٹال کرنا ہے, ان کو اپنی کوئی اسپیشل سیکیورٹی نہیں بنانی, اس میں لوپ ہولز موجود ہوتے ہیں. آپ ایک بات نوٹ کریں کہ کوئی بھی اینٹی وائرس ایک اپڈیٹ ہونے کی صلاحیت رکھتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کسی سرور کو ایکسس کر رہا ہے. اسی ایکسس کو فائدہ اٹھا کر جو ہیکرز ہوتے ہیں وہ ان کی جو روٹس ہوتی ہیں, ان کی جو پورٹس ہوتی ہیں اس میں اٹیک کرتے ہیں. ایک اٹیک کرتے ہیں اینٹی وائرس روکتا ہے, دوسرا اٹیک کرتے ہیں روکتا ہے. اس طرح ملٹیپل اٹیک اینٹی وائرس نہیں ہے جو ریلائبل ہو. نہیں, یہی تو مسئلہ ہے. دیکھیں آپ کو سمپل سی بات ہے, 2011 کی رپورٹ ہے, ٹھیک ہے, یہ تمام سائبر سیکیورٹیز کی رپورٹ ہے. یہ مطلب یہ بات میں نہیں کہہ رہا ہوں, 2011 کی رپورٹ یہ کہتی ہے کہ یورپ کی 27 کنٹریز کے ہر تیسرے کمپیوٹر کے اندر وائرس تھا. اچھا, تو جب جو یہ یورپین اینٹی وائرس کمپنیز ہیں, ٹھیک ہے, کیونکہ باہری جن کو ہم برانڈڈ اینٹی وائرس کمپنیز کہتے ہیں, جو جس کے اندر بہت بڑے بڑے نام ہیں, جنہوں نے 25 سالوں سے یہ چیزیں بنائی ہیں, تو یہ جو بیک ڈور کا جو سسٹم ہوتا ہے نا, ٹھیک ہے, بیک ڈور کے سسٹم کے اندر کیا پرابلم ہوتی ہے کہ وہ بگ فکس کرنے کے لیے سسٹم رکھا جاتا ہے, تاکہ اس کو جو ڈیولپمنٹ کمپنی ہوتی ہے وہ اینڈ یوزرز کو نہیں دیتی, اور وہ آپ کے سسٹم تک ایکسس کر سکتی ہے بگ فکس کرنے کے لیے. وہی لوپ ہولز جو ہوتے ہیں وہ ایکسپلائٹ کرتے ہیں کرمنلز, جو سائبر کرمنلز ہوتے ہیں, وہ اس کو ایکسپلائٹ کر کے سائبر کرمنلز کیا ہوتے ہیں, مافیا ہوتا ہے, نیٹ ورک ہوتا ہے, یا ایک ملک جب دوسرے ملک کے پیچھے یہ گروپ ہے. آپ یہ دیکھیں, ابھی آپ FBI کی بات کر رہی تھی, تو FBI کا بھی ابھی کچھ دن پہلے ہی ان کی ویب سائٹ ڈاؤن ہوئی ہے, ٹھیک ہے. اس کو انونیمس ہیکرز کا جو ابھی ریسنٹ گروپ چل رہا ہے, ٹھیک ہے, انہوں نے اس کو ڈاؤن کیا, اور انہوں نے بول کر ڈاؤن کیا ہے. ابھی CIA کی ویب سائٹ ڈاؤن ہوئی ہے. تو اسی طرح سے یہ ملٹیپل جو گلوبل وار ہے اب اسٹارٹ ہو چکی ہے ٹیکنالوجی وار ہے. جی, تو یہ اس میں مختلف فائدے ہیں لوگوں کے جو ان چیزوں کو کر رہے ہیں. اور اس میں اگر میں کنٹریز کا نام اگر آپ بتانا چاہیں, کیونکہ اس میں میرے خیال میں جو سمجھتا ہوں نا, سب سے زیادہ دیکھیں اگر آپ یہ دیکھیں کہ 10 سالوں کے اندر جو وائرسز آئے اس کا ایفیکٹ کیا ہوا. میں یہ بات کروں گا, ریسرچ ورک کی بات میں کر رہا تھا پہلے, کہ ریسرچ ورک سے نقصان کیا ہوتا ہے. اس کا جو نقصان ہوتا ہے وہ بہت آگے چل کے پتہ لگتا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت چائنا کے اندر جو اس وقت پروڈکٹ ڈیولپ ہو رہی ہے پوری دنیا میں, امریکہ بھی پریشان ہے چائنا کے ہیکر سے. وہ تو اکانومی انہوں نے پوری کولیپس کر دی امریکہ کی. اپنے جو پروگرامز ہیں, اپنے اسپائی ویئرز اس کنٹری میں چھوڑتے ہیں, ان کی ریسرچ کو اٹھاتے ہیں کہ ان کی ڈیمانڈ کیا ہے, وہ کیا بنا رہے ہیں. اگر ایک فارماسیوٹیکل کمپنی کوئی میڈیسن پہ ریسرچ کر رہی ہے, وہ ریسرچ ان کے پاس پہنچ جاتی ہے, ان کے پاس لائٹ ان کے پاس موجود ہے, بجلی موجود ہے, ان کے پانی موجود ہے, وہ جلدی وہ چیز ڈیولپ کر کے اس ملک میں پھینک دیتے ہیں. ہم لوگ بیٹھے رہ جاتے ہیں کہ بھائی یہ چیز تو مطلب کمپٹیشن کا دور ہے. اور نہیں, آپ دیکھیں نا, آپ کا ملک یہ برداشت کر ہی نہیں سکتا کہ آپ امپورٹ کریں, ٹھیک ہے. ہم تو وہ ملک ہیں جو ہم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں, لیکن انفارچونیٹلی ہم لوگ سال پہلے جب ہم نے فرسٹ پاکستانی اینٹی وائرس بنایا تھا, تو ہم نے ایک بات کہی تھی کہ ہم پاکستان میں رہ کر پاکستان کے لوگوں کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں. تو وہ صرف بات نہیں تھی, ہمارے پاس بھی اتنی آفرز ہیں جتنی آفرز ایک MCP, MCSD, جتنے بھی سرٹیفکیشنز جنہوں نے حاصل کی ہوئی ہیں ان کے پاس ہوتی ہیں, اس سے زیادہ کئی گنا زیادہ ہمارے پاس ہے, کیونکہ ہمارے پاس ایک پروڈکٹ ہے, ٹھیک ہے. تو ہم نے ان اپرچونٹیز کو نہیں اویل کیا. ہم نے وہ جب ہمیں, لیکن آپ دونوں مجھے پتا ہے سنگاپور تو گئے تھے.
سنگاپور میں بھی ہم اس کے علاوہ بھی دیگر ممالک میں آپ گئے ہیں؟ سنگاپور کی گورنمنٹ ہمیں وہاں کا ویزا دینے کے لیے تیار ہے کہ آپ ہماری کنٹری میں رہیں. پرماننٹ ویزا جو ہوتا ہے وہ ہم ٹھکرا کر آ گئے. کمپنی میں ٹاپ 3 میڈیا کے لیے کام کیا تھا ہم نے. ایس ایم ایس گیٹ پہ ہم نے ایس ایم ایس گیٹ پہ وہاں ڈیولپ کیا ہے, اور 3M کے لیے ہم نے وہاں پہ کام کیا ہے. ورلڈز لیڈنگ کمپنی ہے, ہر کوئی جانتا ہے اس کے بارے میں. لیکن میں ان چیزوں کو بھی چھوڑ کے میں سمپل یہی بات کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر بڑا پوٹینشیل موجود ہے, لیکن یوتھ میں سب کچھ موجود ہے. لیکن ایک مسئلہ ہے, جب پاکستان کا مین اسٹریم میڈیا اور پاکستان کے لوگ جب لوگوں کی سپورٹ کر دیتے ہیں نا, لوگ کرتے ہیں جب سپورٹ کر دیتے ہیں, اس کے بعد وہ اپنے اسکلز کو بیچ دیتے ہیں. اسکلز کو بیچنا یہ ہوتا ہے کہ جب آپ سب کچھ سیکھ جاتے ہیں تو اپنے ملک کے لیے کچھ بنائیں نا, اپنے ملک کے لیے کچھ بنا کے پھر یہاں بیچیں اس چیز کو. آپ لوگ اپنے ملک کے لیے کیا بنانے والے ہیں؟ اب ہم لوگ انشاءاللہ ڈیٹا سیکیورٹی پہ ہم نے 1 سال سے ہم ریسرچ کر رہے ہیں, کیونکہ تمام اینٹی وائرس کمپنیز سیکیورٹی دینے میں فیل ہیں. ٹھیک ہے, کیونکہ جب تمام پورے ورلڈ کی اب آپ یہ دیکھ لیں انٹرپرائز جتنی بھی ہیں اب وہ انکرپشنز کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. ٹھیک ہے, وہ اپنی ڈیٹا سیکیورٹی کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, کیونکہ ان کا جو ڈیٹا ہے وہ سیکیور ہے ہی نہیں. اور پاکستان کے اندر وہ سب تمام چیزیں آہستہ آہستہ آئیں گی نا, کیونکہ ہم ٹیکنالوجی میں تھوڑا سا پیچھے چل رہے ہیں. کیونکہ میں آپ سے یہی کہہ رہا ہوں کہ ہم لوگ آؤٹ سورس بہت کرتے ہیں, ہم سارے کام کرتے ہیں, لیکن جسٹ فور پیسہ, یعنی کہ ہم پیسے کے لیے کر رہے ہیں, کیونکہ ہم پروڈکٹس دوسروں کو بنا کے دے رہے ہیں. بندہ اسی وقت کرے گا نا جب اس کو اپنے گھر میں وہ کریڈیبلٹی یا وہ کون لائے گا یہ چیزیں. دیکھیں یہ چیزیں ہم نے لانی ہے نا, سسٹم لائے گا. یہ چیزیں ہم نے لانی ہے. ہمیں پتا ہے کہ جب ہم نے اینٹی وائرس بنایا تھا تو آپ یہ بتائیں کہ مجھے باہر سے بہت سی کمپنیز نے یہ کہا کہ یار آپ اپنی ویب سائٹ سے صرف یہ ہٹا دیں فرسٹ پاکستانی, یعنی کہ پاکستان کا آپ نیم ہٹا دیں تو ہم پوری کمپنی کے لیے اس کو پرچیز کرنے کے لیے تیار ہیں. ٹھیک ہے, ہم ہمارے سی او تب تک نہیں مانیں گے, وہ میڈ ان پاکستان لینا ہی نہیں چاہتے آپ کی پروڈکٹ میں جتنا بھی پوٹینشیل ہو. انفارچونیٹ بات ہے. اور یہ آپ حیران ہوں گی کہ یہ مڈل ایسٹ کی کمپنیز بھی کہتی ہیں جو کہ خود اسلامک ملک ہیں. بلیو ہی نہیں ہے نا, کیونکہ ہمارے پاس صرف آؤٹ سورس کرنے کے انجن بنائے ہوئے. ٹھیک ہے, آؤٹ سورس 2 منٹ میں کر کے دیتے ہیں. آپ بڑی سے بڑی پروڈکٹ بولیں یہاں بنا کے دے دیں گے. مجھے یہ بات آپ دونوں کی بڑی اچھی لگی کہ کہتے ہیں نا کہ جذبہ ہمارا مطلب جذبہ ہوتا ہے, سب میں جذبہ ہونا چاہیے. اچھا وقت ہو گیا ہے ختم, لیکن انشاءاللہ آپ کو دوبارہ اس پروگرام میں دعوت دیں گے, کیونکہ یہ وہ باتیں ہیں جو ہمیں اور میرے ماسٹرز کو یا ویورز کو معلوم ہونا بہت ضروری ہے. آپ دونوں کیا میسج دینا چاہیں گے اس وقت اس لیول پر, جب آپ خود کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ٹیلنٹ بھی ہے, یوتھ بھی ہے, پوٹینشیل ہے, سب کچھ ہے, صرف یوزج نہیں ہو رہا. میں سمپل, میرا ایک چھوٹا سا میسج ہے, پاکستان کے اندر پوٹینشیل موجود ہے. ٹھیک ہے, آپ کے پاس جب اسکلز موجود ہیں اپنی اسکلز کو یوٹیلائز کریں, جاب بھی کریں. دیکھیں پیسہ مجھے بھی چاہیے, ٹھیک ہے, کیونکہ ہمیں بھی اپنے گھر کے لیے سروائیو کرنا ہے, تمام چیزیں کرنی ہیں. تو جب آپ کوئی سافٹ ویئر یا کوئی پروڈکٹ بناتے ہیں نا تو اس کے بعد وہ پاکستان میں بھی سیل ہوگی, پاکستان سے باہر بھی ہوگی, تو اس سے آپ کے ملک کا بھی فائدہ ہوگا اور آپ کا بھی فائدہ ہوگا. تو جاب کرنے سے 10 گنا بہتر یہی ہے کہ آپ اگر جاب کر بھی رہے ہیں تو ساتھ میں اپنے ملک کے لیے بھی پروڈکٹس ڈیولپ کریں. کسی اور کے نام سے رجسٹر کریں گے تو وہ پاکستان کو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. جی عمران, میرا میسج یہ ہے کہ جو اسٹوڈنٹ لیول کے اوپر جو چیزیں بنائی جاتی ہیں اور جو لوگ بنا رہے ہیں وہ اس قسم کی چیزیں نہ بنائیں کہ کوئی بہت بڑا بلہ بنا دیا, کوئی بہت بڑا پینسل بنا دی, بہت بڑی بال بنا دی اور پورے میڈیا نے ان کو دکھا بھی دیا. ایسی چیز بنائیں جو پروڈکٹیو ہو, جو انٹرنیشنل مارکیٹ میں سیل ہو سکتی ہو اور پاکستان میں بھی سیل ہو سکتی ہو. اسی طریقے سے باہر کا زر مبادلہ پاکستان میں آئے گا اور پاکستانی قرضے اتریں گے اور یہاں پر جو ہے تاکہ کل کو آپ وہ بلے لے کے نہ گھوم رہے ہوں اپنے ٹھیلے کے اوپر کہ جی یہ اب کیا کریں. کیونکہ ایٹ دی اینڈ ریزلٹ یہی ہوتا ہے نا کہ ماں باپ بھی یہی کہہ رہے ہوتے ہیں کہ بیٹا سب کچھ پڑھ لیا, اب آؤٹ پٹ دکھاؤ کچھ. یہ تو بڑی اچھی بات کی, اور سب سے پہلے تھینک یو سو مچ کہ آپ اس پروگرام کا حصہ بنے. انشاءاللہ ہم انہیں دوبارہ دعوت دیں گے, اور انشاءاللہ میرے تمام وہ لوگ جو ریکویسٹ کرتے تھے اور اس کے بعد میں نے شروع میں کہا کہ ایک شکایت اور کمپلین آنا شروع ہوں گے کہ یوتھ کو پروموٹ کیوں نہیں کریں اس پروگرام میں, تو انشاءاللہ گاہے بگاہے ہر دوسری یا تیسرے ویک بعد اگر میرے ایسے زبردست نوجوان سامنے آئے تو ہم انہیں ضرور اس پروگرام میں موقع دیں گے, کیونکہ یہ پلیٹ فارم ہے ان تمام لوگوں کے لیے, میرے اور آپ جیسے ویورز کے لیے, ماسز کے لیے, کہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ دنیا کہاں چلی گئی ہے یا دنیا اس وقت کس دور میں لگی ہوئی ہے, ہم کہیں پیچھے نہ رہ جائیں. اور یہ نوجوان اور اس طرح کے بہت سارے نوجوان اگر اس طرح جذبہ لے کر سامنے آئیں گے کہ میڈ ان پاکستان اور پاکستان کے لیے کرنا ہے, تو انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب آنے والا فیوچر ہمارا بہت تابناک ہوگا. وقت ہوا جاتا ہے ختم. انشاءاللہ اگلے جمعے ٹھیک رات 8 بجے ہوگی آپ سے ملاقات اسی پروگرام میں جس کا نام ہے بلا تکلف.